बलूचिस्तान बॉर्डर ट्रेड मार्क कुछ न मैं जिंदो मर गए आई हमारा अजाब ये तो कहाँ मर्ची और दिगर नोकी शोशाई अला दाता के जी रिकॉर्ड के सरा माँ किसते असम्बली तो का किसते ब्रीफिंग दिया कि आ कैसे ना आ सिक्रेट बीतते हैं इनका मेरा बीतते हैं तो माँ समझ के बाद हमेशा के बलूचिस्तान अवाम दीमा बाजी चीज़ पेशा चीर दिया गुत्तु अनु बाद चीर दिया मबा और चाहे रिकॉर्ड भी अवाम दीमा भी आ रहे यहाँ अर्स मुआदे कोता अवाम दीमा भी आ रहे पीछे माँ मनी जन ज़ाती सूरत रिकॉर्ड का शरिया सरपत भी बलूचिस्तान में जिसकी सरबराही कुद्दूस बिजिंजो को इस वक्त दिया गया है, मैं समझता हूँ कि ये बलूचिस्तान की तारीख़ में एक और यौम स्याह है। इस रियासत की हुक्मरानों ने, इसकी मुक़्तदिर क़ुव्वतों ने, इसकी अशराफिया ने एक बहुत अहम इस मसला पैदा किया इस रियासत के लिए फ्रॉम डे वन। यहाँ पे जो भी एग्रीमेंट्स हुए, जो भी यहाँ पे एग्रीमेंट साइन हुए, उनको छुपाया गया, लोगों को बताया नहीं गया। मैं आपको थोड़ा पीछे ले जाता हूँ कि अगर 22-25 साल पहले साइंदक का एग्रीमेंट साइन होता है, वो भी छुपाया जाता है हुकूमतों से, अब जाके वो जब आश्कार होता है तो पता चलता है कि 50% चाइना को दिया जाता है, 48% इस्लामाबाद या PPLA या जो भी है, और 2% हुकूमत बलूचिस्तान। तो मेरा सेनेट के रिकॉर्ड पे स्पीच मौजूद है, मैंने कहा ज़कात भी 2.5% होता है, वो भी 2% से जिसको आप ज़कात देते हो को जो अकदार होता है वो 2.5 है, 2 नहीं है। उसके बाद यहाँ पे चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से जब एक प्रोजेक्ट आता है, उसकी विर्थ 42 अरब रुपए से शुरू होकर इस वक्त 67 अरब डॉलर है। 42 अरब डॉलर से शुरू होकर 67 अरब डॉलर है। हमने बारहा ये कहा, मैं खुद कमेटी का मेंबर रहा हूँ, हमने कहा जी चाइना ने पाकिस्तान के साथ क्या एग्रीमेंट्स किए, मेहरबानी करके इस एग्रीमेंट्स को पार्लियामान में लाया जाए, इसको सेनेट में और कौमी असम्बली में ला के लोगों को दिखाया जाए, लोगों के नुमाइंदों को दिखाया जाए कि चाइना ने पाकिस्तान के साथ क्या एग्रीमेंट्स किए। तो आज तक कोई एग्रीमेंट्स सामने नहीं आए। 2 एग्रीमेंट्स जो आप समझ लें कि उनकी गलती या कोताही समझ लें कि हमारे सामने आए हैं, वो उनको रोक नहीं सके। वो ऐसी एग्रीमेंट्स है, मैं समझता हूँ कि इस रूई ज़मीन पे कोई रियासत, कोई हुकूमत इस किस्म की एग्रीमेंट्स अपने लोगों के साथ नहीं करता। मिसाल के तौर पे एक एग्रीमेंट्स पाकिस्तान का चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर पे हुआ है कि 40 साल तक जो भी पोर्ट पे जितने भी चाइना माल लाएगा उस पर हुकूमत बलूचिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान टैक्स नहीं ले सकेगा, वो टैक्स फ्री होगा फॉर 40 ईयर्स। दूसरा एक एग्रीमेंट 40 साल तक के लिए हुआ है जिसमें 92% चाइना का प्रॉफिट होगा और 91% पाकिस्तान का चाइना का होगा प्रॉफिट होगा, और सिर्फ 9% हुकूमत पाकिस्तान का होगा, 1% भी बलूचिस्तान का नहीं है। ये 2 एग्रीमेंट्स जो चाइना पाक, और इस तरह के दर्जनों एग्रीमेंट्स हो चुके हैं जो इस पोर्ट के हवाले से, इस सूबाई हुकूमत के हवाले से, यहाँ के बासियों के हवाले से, जिनकी मिल्कियत है उनके हवाले से, जो इस साइल के वारिस हैं उनके हवाले से, ये ऐसी एग्रीमेंट्स है तो मैं समझता हूँ दुनिया में किसी नहीं। और आज रिकॉर्डिंग के हवाले से एक इन कैमरा ब्रीफिंग दिया जा रहा है। उस इन कैमरा ब्रीफिंग में इन्होंने जब टप्पाबाजी करके अपने लोगों को, असम्बलियों को भर दिए, अभी उनके टेलीफोनों का इंतज़ार होगा, फाइल इस्लामाबाद से भरेगा, दस्तखत उस पर कुद्दूस बिजिंजो उसका काबीना करेंगे। देखिए, मुल्कों में एग्रीमेंट्स, यस, हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो वसाइल है, यहाँ पे जो लोगों के इस्तेमाल में लाया जाए, उनकी सबसे बड़ा फ़ायदा उस इलाके को हो, उस इलाके के लोगों को हो, उसके बाद उस डिस्ट्रिक्ट को, उस डिवीजन को, सूबे को, यस, उसके बाद पाकिस्तान का एक आइन है जो आर्टिकल 172/3 जो 18वीं तरमीम का हिस्सा है, कर दो उस पर अमल दरामद। देखिए, हमने बारहा इस बात को कहीं हर फ्लोर और हर फ्लोर पे किया कि जो किताब जिसको आईन पाकिस्तान कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, आप उसको इस तरह ना करें कि उसको हम जैसे कलम पाक को लपेट के रखते हैं और झूमते हैं उसको, उसके अंदर जो है उसको हम देखते नहीं, पढ़ते नहीं, बहुत कम पढ़ा जाता है, उसको समझा जाता है। सरमनी अर्ज़गो आइए गो मत इख्तलाफ दारी नियाहक स्मार्ट माई फॉल्ट तुरबत कज्जा मन जोड़ बुकुते तई वजीर MP है बुता बाप है
منا کلی کے من ذرہ ہیں دا خرچ بکی ٹھیک ہے نا من چاوتی ایم پی اے فنڈا 1 ارب 70 کروڑا ہوتی روڈ جوڑ کو تگا تو ہوتی ایم پی اے گا بٹ من بچا ہوتی فنڈا تر دات ہاں من سی ایم فنڈا تگا تر دات کو 5 کروڑ دات کو 6 کروڑ کو 10 کروڑ کو آمنی فالٹ ہے ارجا گیا من ملامتوں من منی دگیرے نمائندگی آ نمائندہ منا نمائندہ بکا اگر ای روڈ تی ہمیں پیمبو نا میں ذمہ دار ہوں اوٹا کٹی دگے واجے آئیے تو جس کا کہ تو صرف من 2.5 ارب روپی 5 سالہ داتا آئیے کجا خرچ کو تگا ہر وزیر آرہ ہر ایم پی آرہ 5 کروڑ رستا من وتی ملامتی ضرور کہ من نیت کگوں باقی خارانہ من شکوت نکی تک آئیے ایم پی اے نبی من آئے دے پترنگ نیلا من کم 20 کیسے ایم پی لیا بودتگا مسلم لیگ ہے ہر رو میٹنگ بودتگا تو میں ہلکا مداخلت کا نگائے ایک بہانک ہوتا نہ صرف ریکورڈ ایک منتر یا کرزے کی پی پی ایل ایک منی وقتا چین ایکسپائر بودتا پی پی ایل ہے میں یہ کنڈیشن نہیں سرا کہ یہ واجہ دستخط کو تا مانتا گا تیار من گو خاکہ نباسی یا میڈے تگوں گو منی وقتا سندہ کے ہم چین ایکسپائر بودتا من دستخط نہ ہوتا مجھتا نا ای کنڈیشن کے شما کا نگائے من سندہ کا دومی گا مشمک میں یک عرضی کہیں کہ ای منرل چونیا صوبہ ہے گئے یہ 18ویں ترمیمہ گو رہی ہے اچکار نے 18ویں ترمیمہ گیس اینڈ آئل ہیں وہ الیکشن میں وقت گندہ گئے واش کرنے گئے تو سر شما ایک کینڈیڈیٹ پورا الیکشن میں لڑ گئے تھے اپنا 10 پہ گئے 10 ماں نہ ماں مارا باری بری ماں رات کا پاؤں مارا ای رندی کمو کی کیسے 2 مردمہ رات دا چمیشہ ماں کیسے نا اگر دیابری مردم رات کپی گوڑا پتہ مردم مار گئے نا بلوچ کچھ نا کہ تو اگر سنگتی ہے تو آخری وقت تک یہ علاو دیئے نا پر تو نظانے میں کو جہاں حقیقت ہمیشہ تی بڑے ایکسپیرینس شدہ ہے سیاست تو بالکل واقعی کوئی ملک حالات ہم واقعی پتہ ہے بڑا یہ 2.5 سال حکومت تصویر کیونکہ ملک طرح معلوم ہے کہ کیچ لائے لگے کجا پالیسی وغیرہ آئے گئے بڑا سر یہ شمع ناکامی ہے یا غلطی ہے بچہ منی عرضہ گزر نا میں بچہ سنگتاں ایک فیصلہ ہی کتا ماں فیصلہ مننے تھا ماں سر پر دتوں کہ آٹیمہ بلوچستان آلات انچشتا کہ شما ای ٹیمہ ادانش کو نکو آہاں شاید نیشنل پارٹی ضرورت تھا ہاں نیشنل پارٹی اور حکومت میں ذہنہ نیا کہ مارا کسی وزیر اعلیٰ شفا دا ایمانداریہ بچہ طرح یہ کرزے کئی جی جی مرچی لاتے چیز پولیٹیکل پارٹی جانی دستانیاں تو لاشا گوشگا ہے نا لاش ضرور کپتا من نہ گوشی لیکن لاش باز کم کپتا ماں مذاکراتم شروع کتا ماں ایک کارڈ ہولڈرانی کارڈم داشتگاں بچہ من زانی کہ تو کوشچنہ کہ اما اندازہ کا نگائے مطرح اندازہ جواب نہ دیں من جرنلزم ہم زانی نا من پرووک نہ بھی ٹھیک ہے نا باقی تو ہم زانے ماں کتابیں لکھتا موقعبو موانے بلوچ حکومت کے 2.5 سال ترہ اندازہ بھی کہ نیشنل پارٹی ٹھیک ہوتا ہے منی عرضہ گزر نواز شریف ہی آیا میں رگو نشاراں اچکار نہیں میں یک مطالبہ ہے کہ عوام آرہ حق بدے اوٹے یہ نعرہ جتا پی ڈی ایم ماں پی ڈی ایم ثابت گا مارا آگا بچہ مندر عرض کی مجھا اشارہ بے منتا 2002 ہم مارا مزیں سیٹی دیا گیا فربوت مارا 2018 نہ ہم مزیں سیٹی افر دیا بود سر منی عرضہ نیشنل پارٹی سربراہ سر منا بالکل اچ اندازہ نہیں کہ کیا دست شفقت دور کو تھا کیا نہ کو تھا من سر پد بھی کہ یہ ارچی کے بوتا عوامی جد و جہد ہے رد عمل بوتا منی عرض شندگا بشہ ڈیموکریسی ہے تو کہ الیکشن کرنے تر حکومتاں روکت بھی میں کوشش مولا ابوتا انگتا میں بیتے ہیں کہ باعدے بلوچستان ہے ارچی کے مسلح تنظیم آنی گما گپ پتران بھی راہ کشک بھی ماں کوشش ساری ہم کو تا یاد دیا تک ماں کامیاب ہوتا گا شما کھولے سنگتا مسر پدے
دسمبر 15 دسمبر میں حکومت شتا مذاکرات عمودہ ختم ہوتا میں ہر وقت ہمارا موقع برسی ماں کوشش کروں کہ بلوچستانہ مذاکرات ذریعہ گپتان ذریعہ ٹیبل جنگ 20 سال گائیں ٹھیک ہے نا.